अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़-ए-काम साइफर वाला मामला भी बढ़ गया है। जिस केस में कहा जाता था कि इमरान खान कभी बाहर नहीं आएगा और इस केस में इमरान खान फांसी के ऊपर लटकने जा रहा है, इस केस में तो इमरान खान को सजाए मौत हो जाएगी, वो केस जो है वो अपनी मौत आप मर चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ा सरप्राइज इस हवाले से आया है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर के गिर्द जो है वो घेरा मजीद तंग होता जा रहा है। उससे पहले उनको इलेक्शन कमीशन से नोटिफिकेशन जारी हुआ और अब जो है वो अली अमीन गंडापुर की गिरफ्तारी का परवाना जो है वो जारी कर दिया गया। आखिर ये क्या मामला है, क्यों उनको ये उनकी गिरफ्तारी के वारंट जारी कर दिए गए हैं, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़-ए-काम आज जब समाअत हुई, आपको पता है कि कल भी जो समाअत हुई जो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब हैं वो सर पकड़ के बैठ गए कि जिस तरह ये ट्रायल चलाया गया जेल के अंदर, और हैरान है कि जिस तरह ये केस बनाया गया। आज जब ये केस की समाअत शुरू हुई तो वकील सलमान सफदर ने कहा कि 5 अक्टूबर 2022 को किसने इंक्वायरी शुरू की, इस हवाले से कोई दस्तावेज़ अदालती रिकॉर्ड पर ही नहीं है। अगर ये दस्तावेज़ रिकॉर्ड पर ना हो तो केस की बुनियाद ही जो है वो नहीं तो केस ख़त्म हो जाएगा। तो तफ्तीशी ऑफिसर ने अपने बयान में कहा कि 5 अक्टूबर को इंक्वायरी DGFIA की हदायत पर शुरू की गई और DGFIA केस में गवाह भी नहीं है। इंक्वायरी कंप्लेंट दायर होने से पहले शुरू हुई, इस तरह तो पूरा स्ट्रक्चर ही जो है वो मुनहिंदब जो है वो हो जाएगा। इसके ऊपर जो है वो जस्टिस आमिर फ़ारूक ने कहा कि ये वाइट कॉलर केस भी नहीं, ना ही मर्डर केस की तरह इसको कह सकते हैं, बल्कि ये मिक्स हाइब्रिड केस है। बल्कि उन्होंने कहा कि हक़ जिरा ख़त्म हो जाए तो आपकी हक तलफी होती है। आपको पता है कि इमरान खान साहब से जो है वो हक़ जिरा जो है वो उनसे छीन लिया गया था जब ये समाअत चल रही थी। और उन्होंने कहा कि मुल्ज़म अदालत की नज़र में फेवरेट चाइल्ड होता है। यानी कि आप जब तक जुर्म साबित नहीं हो जाता उस वक्त जो है वो जो मुल्ज़िम होता है वो मासूम होता है। तो इसके ऊपर उन्होंने कहा कि शाम के ट्रायल की क्या हैसियत होगी, इस हवाले से भी पूछेंगे। क्या बेचैनी थी कि रात के 9 बजे भी ट्रायल हो रहा था। आर्टिकल 10A के मुताबिक फेयर ट्रायल के तकाजे पूरे करना जो है वो ज़रूरी है। तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने इस्तफसार किया कि ट्रायल की क्या जल्दी थी। इस पर वकील ने कहा कि शायद ये किसी डेडलाइन को जो है वो पहुंचना चाह रहे थे। मैं अगर ये कहूँ कि इस्लामाबाद की तारीख का मुतनाज़ा तरीन ट्रायल था तो ये अजीब नहीं होगा। अदालत ने इस्तफसार किया कि ये दोनों सरकारी वकील अदालत ने तैनात किए थे, क्या एडवोकेट जनरल ने नाम भेजे थे? तो सलमान सफदर ने कहा जी एडवोकेट जनरल ने ये तैनात किए थे। उसके बाद अदालत ने कहा कि फिर तो हमें एडवोकेट जनरल को नोटिस करके सुनना पड़ेगा, इन सरकारी वकला की स्टैंडिंग क्या थी। तो इसके बाद जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एडवोकेट जनरल को नोटिस जारी कर दिया और एडवोकेट जनरल ने बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी के लिए सरकारी वकील तजवीज़ किए थे। और अब जो है वो समाअत कल तक मुलतवी कर दिया, यानी कि कल जो है वो एडवोकेट जनरल को सुना जाएगा इस हवाले से। और ये तमाम जितने भी दलाइल दिए हैं सलमान सफदर ने, जितने भी केस तिया पांचा करके रख दिया है सलमान सफदर ने पूरे के पूरे केस का, कि जिसकी कोई बुनियाद, कोई इसका जो है वो वजूद नहीं बनता इस केस का जिसको ये चलाया जा रहा है। उसके बाद नाज़-ए-काम आगे बढ़ें तो जो अब अली अमीन गंडापुर वाला मामला है, आपको पता है कि इससे पहले जो है तो अली अमीन गंडापुर वाला नाज़-ए-काम जो मामला है उसके ऊपर अब आ जाते हैं। अली अमीन गंडापुर के गिर्द मज़ीद घेरा तंग जो है वो किया जा रहा है। अब क्या हुआ है कि 9 मई केस उनके ऊपर खोल दिया गया है और अदालत ने जो है वो अली अमीन गंडापुर को गिरफ़्तार करके 2 अप्रैल तक पेश करने का हुक्म जो है वो जारी कर दिया है। अब रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के केस में अली अमीन गंडापुर के नाकाबिल ज़मानत वारंट जो है वो जारी कर दिए हैं और सिटी में दर्ज मुकदमे में नाकाबिल ज़मानत वारंट उनके जारी किए गए। अदालत ने अली अमीन गंडापुर को 2 अप्रैल को पेश होने का हुक्म दिया है। इसके अलावा शीरी मज़ारी, मुराद सईद, मुसर्रत जमशेद चीमा समेत 12 मुल्ज़िमान को जो है वो पेश होने का उनके भी जो है वो वारंट जारी किए गए हैं। अली अमीन गंडापुर के अलावा शीरी मज़ारी, जैसा कि मैंने आपको बताया, मुराद सईद, मुसर्रत जमशेद चीमा, शिबली फराज, ये लोग भी शामिल हैं। अब 12 लोग हैं, इनका जो है वो 9 मई के जो मुकदमात, अब ये किन के कहने के ऊपर, आपको पता है कि सदाकत अली अब्बासी वाला माफ़ गवाह बने हैं, वासिक कयूम हैं,
اب ان کے بیان کے اوپر جو ہے یہ کیس جو ہے وہ چلایا جا رہا ہے، اور اس میں جو ہے وہ علی امین گنڈا پور کو بھی نامزد کیا گیا ہے۔ اب یہ جج ملک اعجاز آصف ہیں، انہوں نے جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ وارنٹ گرفتاری جاری کیا ہے۔ یہ 9 مئی کے پرتشدد مظاہروں، اہم تنصیبات، پولیس اہلکار، افسران حملے کے الزامات پر جو ہے ویسے جو تھانہ سٹی کی درخواست منظور کرتے ہوئے جو ہے وہ جاری کیے گئے ہیں۔ تو یہ ایک کہہ لیں کہ علی امین گنڈا پور کے اوپر خطرے کی تلوار جو ہے وہ لٹک رہی ہے۔ علی امین گنڈا پور آپ کو پتہ ہے کہ کچھ حلقوں کو پسند نہیں ہے، کچھ حلقوں کو کھٹکتے ہیں، یا جب وہ ان کی تعیناتی کی جا رہی تھی تو اس وقت بھی کہا جا رہا تھا کہ علی امین گنڈا پور کو جو ہے وہ وزیر اعلیٰ نہ لگایا جائے، سخت مخالفت جو ہے وہ کی گئی تھی، لیکن عمران خان نے علی امین گنڈا پور کو ہی تعینات جو ہے وہ کر دیا تھا۔ تو اب یہ معاملہ چل رہا ہے، اب دیکھیں الیکشن کمیشن والی بھی تلوار چل رہی ہے، نااہلی والی جو جائیدادیں انہوں نے جو اپنے اثاثے جو ہے وہ ظاہر نہیں کیے تھے، اپنے جائیدادیں اپنے اثاثوں میں ظاہر نہیں کی تھی، وہ والا معاملہ بھی ہے، وہ آئی تھنک 26 مارچ کا ہے، اور یہ 2 اپریل کو بھی گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دیا گیا۔ اب دیکھیں اس کے اوپر کیا عمل ہوتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، آج ایک اور ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے، اس حوالے سے بھی میں آپ کو اپڈیٹ کرنا چاہوں گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ محسن نقوی صاحب اس وقت جو ہے وہ وزیر داخلہ بھی ہیں اور چیئرمین پی سی بی بھی ہیں۔ تو ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے اور بڑا ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ وہ رضوان کرکٹر کو جو ہے وہ چیک جو ہے وہ دے رہے ہیں کچھ اماؤنٹ کا، تو رضوان جو ہے وہ بڑا ہچکچاہٹ کا ان کے ساتھ جو ہے وہ کہہ لیں کہ جو محسن نقوی ہیں وہ ان کے ساتھ بڑی محبت کے ساتھ پیش آ رہے ہیں، اور لیکن جو رضوان ہے وہ ان کو جو ہے وہ لفٹ نہیں کروا رہا، وہ پیچھے ہٹ رہا ہے، اور اس کے بعد جب وہ چیک ریسیو کر لیتا ہے تو نہ تو وہ ٹھیک سے ان سے سلام لیتا ہے، اور وہ جب وہ رضوان جاتا ہے تو وہ جو چیک دیا ہوتا ہے محسن نقوی نے تو وہ پھینک کے جو ہے وہ چلا جاتا ہے۔ تو یہ ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے، اس کے اوپر لوگ مختلف اینگل سے بات کر رہے ہیں کہ محسن نقوی جو ہے وہ جناب اسٹیبلشمنٹ کے ڈنڈے کے اوپر بیٹھ کے آیا ہے، رضوان جو ہے وہ اپنے ٹیلنٹ کے اوپر آیا ہے، تو وہ ان کو کیا سمجھتا ہے۔ کچھ لوگ اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف والے ہیں وہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ جناب جو رضوان ہے ان کو پتہ ہے کہ کس طرح محسن نقوی قاتل ہے، یا اس نے تحریک انصاف والوں کے ساتھ ظلم کیا ہے، یا عمران خان کی مخالفت کے حوالے سے جو ہے وہ رضوان نے بڑا اچھا کیا ہے، اور تحریک انصاف والے ان کو بہت زیادہ شاباشی دے رہے ہیں۔ تو اب یہ یعنی کہ اب مختلف اینگل سے اس کو دیکھا جا رہا ہے، مختلف اینگل سے اس ویڈیو کو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ جناب اس نے محسن نقوی سے جو ہے وہ چیک لینا بھی جو ہے وہ مناسب نہیں سمجھا۔ تو یہ اب ویڈیو بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس کو وائرل کر رہے ہیں، اور مختلف اینگل سے اس کو ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ آخر یہ کیا ہے۔ یعنی کہ یوں کہہ لیں کہ محسن نقوی سے نفرت کا اظہار اس ویڈیو میں دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ محسن نقوی بڑے عہدے کے اوپر تو ضرور ہے، بڑی سیٹ کے اوپر تو ضرور بیٹھا ہوا ہے، چیئرمین پی سی بی بھی ہے، وزیر داخلہ بھی بن گیا ہے، لیکن لوگوں کے دلوں میں جو ہے محبت نہیں ہے، سٹارز کے دلوں میں محبت نہیں ہے۔ جب آپ میرٹ پہ نہیں آتے تو پھر لوگ جو ہے، یا جب آپ لوگوں کو بغیر کسی وجہ کے کچلتے ہیں، ان کے ساتھ ظلم و ستم کرتے ہیں، ناانصافی کرتے ہیں، تو پھر لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے محبت نہیں ہوتی، آپ کے ساتھ کھڑا ہونا لوگوں کی مجبوری ہوتا ہے۔ تو یہ ایک ویڈیو وائرل ہو رہی تھی۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ کمنٹ سیکشن آپ کے لیے، اپنا فیڈ بیک اس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں۔ پاکستان زندہ باد۔